अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, खुश आमदीद आप कहते हैं। और हम इंतज़ार कर रहे थे कि आपसे राब्ता जुड़ जाए और हम आपसे मुलाकात करें आज जुम्मतुल मुबारक की शाम। और हमारा प्रोग्राम क्योंकि लाइव हम कर रहे हैं यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका, जहाँ पे डॉक्टर सदाकत अली मौजूद हैं। सो आपके सवालात लेने के लिए हम राब्ता करेंगे डॉक्टर सदाकत से, जो कि मिनियापोलिस में है, यूएसए में है। आप हमें यहाँ पे विलिंग डेज फेसबुक पेज पे कमेंट्स भी देंगे, आप हमें कॉल भी कर सकते हैं, मगर हमारा राब्ता डॉक्टर सदाकत से भी कायम हो जाएगा और वो अमेरिका से आपकी बात सुनकर और फेसबुक पे पढ़कर आपको जवाब भी देंगे। आइए एक ही जस्ट में हम चलते हैं अमेरिका, जहाँ पे डॉक्टर साहब इस वक्त मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर सदाकत, हम आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में। वालेकुम अस्सलाम इजाज भाई, तलहा कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र सर, ठीक ठाक। आप कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, ऑल सेट टू कम बैक। अच्छा जी, अभी पिछले हफ्ते हमारी आपसे मुलाकात हुई थी और उसके बाद हमारा आपसे राब्ता नहीं हुआ और इस वक्त ऑन एयर हमारा राब्ता हो रहा है। मैं ये चाहूँगा कि जहाँ से राब्ता मुनक़ता हुआ था और अब मिनियापोलिस पहुँच चुके थे, डेबरा एमजे का जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है उसके मुतालिक आप हमें बता रहे थे, अपने सफ़र की आपने सारी रुदात हमें सुनाई। उसके आगे यानी कि आज 26 तारीख है, तो हमारी जो लास्ट मुलाकात मेरा ख्याल है यहीं पे विलिंग फेसबुक पेज पे हुई थी, प्रोबेबली लास्ट फ्राइडे को। तो स्टार्टिंग फ्रॉम देन अप अंटिल नाउ क्या होता रहा, क्या आपकी मसरूफियात रही, कुछ इसका थोड़ा सा हमें इहाता करें। इजाज भाई, ये एक हफ्ता है लेकिन ये इतना मसरूफ गुजरा जी कि लगता है जैसे कि कई महीने गुजरे हों। 7 बजे से लेके रात के 9 बजे तक यहाँ कामकाज का रुझान है, क्योंकि ऐसी ट्रेनिंग जब होती हैं तो पूरे अमेरिका से लोग इकट्ठे होते हैं और वो कम से कम वक्त में वो ज्यादा से ट्रेनिंग यहाँ रुझान है। और बहुत में आती है, क्योंकि मेरी तबीयत अब ऐसी है कि मैं 8 घंटे से ज्यादा रोज काम नहीं करता जी। और नींद के बारे में भी बहुत पर्टिकुलर हूँ, तो खासी मुश्किलात हुई। लेकिन चूंकि पार्टिसिपेंट्स दूर दूर से आए होते हैं और उनके मफाद को सामने रखते हुए जो हैं वो ट्रेनिंग्स को ऐसे तरतीब देते हैं कि वो थोड़े वक्त में ज्यादा से ज्यादा लोग सीख सकें। सो सारा हफ्ता बड़ा मसरूफियत का गुजरा। डेबरा जे से इनफरादी हुई, बहुत कुछ डिस्कस हुआ, बहुत कुछ ख्यालात का तबादला हुआ जी। और फिर दूसरे जो पार्टिसिपेंट्स थे उनके साथ हमने बातचीत में ज्यादातर जो ट्रेनिंग में लोग थे वो मिनेसोटा मॉडल के अंदर रहते हुए उनकी सारी नशो नुमा थी, यानी जो 12 स्टेप बेस्ड और डिजीज कॉन्सेप्ट के साथ चलने वाला सिलसिला है यहाँ पे। तो ऐसे लोग थे जो सब के सब बहुत ज्यादा उस नैरो टनल में आगे चल रहे थे और हम जैसे वैल्यू ऐड करते हैं प्रोग्रामों में और उस वैल्यू एडिशन के नतीजे में हमारा प्रोग्राम दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करता है और लोग सीखते हैं। और जब एक प्रोग्राम दूसरे प्रोग्राम की वैल्यू को बढ़ाता है और दूसरा प्रोग्राम पहले प्रोग्राम को रीइंफोर्स करता है, तो इससे आप यूँ समझें कि हमारा प्रोग्राम वो बहुत डेवलप्ड है। और यहाँ आके बड़ी फिर नए सिरे से हैरत हुई जब लोग बार बार हैरत का किस तरह आप लोगों ने बहुत सारी सिंथेसाइज किया है और अमेरिका के ही बहुत से लोग जो मुख्तलिफ अंदाज में एडिक्शन और काम करते हैं उनके रिसर्च से हमने जितना फायदा उठाया, खुद अमेरिका में सब लोग इतना फायदा उठा तमाम रिसर्च से जिस तरह के हम विलिंग डेज में उठाते हैं। वाह, इसका मतलब है डॉक्टर साहब हम तो एक जो और जिसके लिए आप इस अप्रोच पे काम कर रहे हैं। ये जो आपका अभी का दौरा है इससे तो हमें मजीद बहुत हमारे प्रोग्राम में और हम मजीद ट्रीटमेंट क्वालिटी ऑलरेडी ही हम पाकिस्तान में एक नंबर 1 ट्रीटमेंट सेंटर के तौर पे हम काम कर रहे हैं, लाहौर, कराची, इस्लामाबाद में काम कर रहे हैं और मुल्क में और मुल्क से बाहर भी काम कर रहे हैं। तो जो अब आप मजीद नॉलेज लेके आएंगे उससे तो हम मजीद अपनी क्वालिटी में
اچھا طلحہ، اس دفعہ نالج لینے والی کوئی بات نہیں ہوئی، نالج دینے والی کوئی بات بہت زیادہ ہوئی ہے. اور جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ یہ لوگ پیورلی منیسوٹا ماڈل یعنی 12 سٹیپ بیسڈ ڈیزیز کو لے کے چلتے ہیں. یہ کسی طرح سے بھی دوسرے پروگرامز کی ویلیو اپنے پروگرام میں ایڈ نہیں کرتے رہے، اور ٹرانسپلانٹیشن کرتے ہیں. جیسے کہ ان کے لیے یہ بہت حیرت انگیز تھا کہ ہم بنیادی طور پر آج سے کوئی 40 لے تو منیسوٹا ماڈل کو لے چلے، لیکن پھر اس میں جانسن انسٹیٹیوٹ کے انٹرونشن کے کانسیپٹ شامل کیے، پھر اسٹیون کبی 7 ہیبٹس آف ہائیلی افیکٹو پروگرام جو کہ بہت کمپیٹیبل ہے اس پروگرام کے ساتھ، اس کو شامل کیا، پھر کینتھ بلینچٹ کا 1 منٹ مینجمنٹ کے پروگرام، پھر ٹین ایج ایگزیکٹو سکلز کو شامل کیا. اسی طرح وائٹل سمارٹس کے بے پناہ وزڈم کو، کروشل کنورسیشنز، کروشل کنفرنٹیشنز اور انفلوئنسر کا جو پروگرام ہے وہ ہم نے شامل کیا. اب سب امیلگمیٹ ہو گئی ہیں اور ایک بہت زبردست کمپیٹیبلٹی ہے ان کی. تو جب میں بتاتا کس طریقے سے پروگرام کو ہم نے کیا تو وہ اس پہ جتنی تعریف کر رہے تھے اس سے ایک کانفیڈنس میں بہت اضافہ ہوا. اس دفعہ سے میری ریویژن ضرور ہوئی 12 سٹیپ پروگرام کی یا الکوہولکس انونیمس کے پروگرام کی، کیونکہ میں الکوہولکس انونیمس کے پروگرام میں ارلی 80s میں آ گیا تھا، اور اس کے بعد یہ ایک طرح سے میرے لیے سیکھی جا چکی ہوئی چیز بن چکی تھی اور میں فردر ڈیولپمنٹ نہیں کر رہا تھا. تو اس پہ جو کچھ فردر کام ہوا ہے وہ مجھے دیکھنے کا موقع ملا. لیکن جس ٹریٹمنٹ سینٹر میں یہ ساری ٹریننگ تھی، جس میں میری وائف جو ہے وہ تو ٹرینی کے طور پر شامل تھی اور میں ٹرینر کے طور پر شامل تھا، اور میری ذمہ داری روزانہ 1 گھنٹا جو ہے وہ ڈیلیور کچھ کرنے کے حوالے سے ہوتی تھی. باقی پر ہوتا تھا، میں بیچ میں اٹھ کے جا کے آرام کرنے لگتا تھا کیونکہ نیند کے بغیر میں رہ نہیں سکتا. تو اپنے ٹائم پہ 5 بجے جب میں آتا تھا تو 1 گھنٹہ Q&A سیشن ایک طرح سے ہوتا تھا، اور اس سیشن کو جو کہ 1 گھنٹے کا تھا وہ خود کھینچ کے 2 گھنٹے کا اور 2.5 گھنٹے کا بنا لیتے تھے. اور اس طرح ایک ریگولر بیسس پہ یہ سارا کام ہوتا رہا، جس کی ویڈیو ہے. اور آج سے میں ویڈیوز کو اور سنیپ اپنی ٹائم لائن پہ اپلوڈ کرنا شروع کروں گا، کیونکہ اتنا میری روزانہ واپس اپنے ہوٹل میں آتے آتے تقریباً رات 9 بج جاتے تھے، اور یہاں 9 بجے رات کو بھی روشنی ہو جاتی انگیز طور پر. 9 بجے بھی ابھی سورج غروب نہیں ہوا ہوتا، اور ایک کوئی 3 کلومیٹر کا فاصلہ جو ٹریٹمنٹ سینٹر ہے جس کا نام دی ریٹریٹ ہے، دی ریٹریٹ، یہ ویزاٹا ایک جگہ ہے منیاپولس سے کوئی 20 کلومیٹر دور. ایک ٹاؤن ہے بڑا خوبصورت سا، جہاں ایک بہت بڑی جھیل ہے جس کا نام منٹونکا ہے. اور جھیل کے ارد گرد یہ 3 ٹاؤن ہیں، جس میں ایک ویزاٹا ہے جہاں ٹریننگ چل رہی ہے، ریٹریٹ اس کا نام ہے، اور دوسری جگہ پلیمتھ ہے جہاں ہوٹل ہے جو 3 کلومیٹر کی ایک بڑی خوبصورت سرفیس ہے، بہت گرینری اور تھوڑے تھوڑے فاصلے پہ بڑے خوبصورت بنے ہوئے گھر، اور پھر وہاں کے بڑے با اخلاق لوگ جو کہ آتے جاتے بڑی ہیلو مارننگ گڈ ایوننگ کرتے رہتے ہیں. اور یہاں کوئی بھی بندہ فٹ پاتھ پہ چلتے ہوئے یا کوریڈورز میں چلتے ہوئے کوئی بھی جب وہاں سے گزرتا ہے تو پہلی بات ہے کہ وہ آئی کانٹیکٹ بناتا ہے، اور پھر اس کے بعد وہ آپ کو وش کرتا ہے، گڈ مارننگ کہتا ہے، ہیو اے نائس ڈے کہتا ہے. تو یہ ایک دوسرے سے آنکھیں چرانے والے لوگ نہیں ہیں، بلکہ ایک دوسرے کے ساتھ رابطہ بنا کے اس طریقے سارا ویک تقریباً 6 سیشن میرے ہوئے، جس میں پہلے سیشن میں میں نے اوور ویو دیا کہ ہم نے اپنے پروگرام کو کیسے ڈیولپ کیا ہے اور کیسے ہم کمپیٹیبلٹی چیک کرتے ہیں کہ کوئی 2 پروگرام آپس میں مل سکتے ہیں کہ نہیں، کیونکہ کمبینیشن ہوتی ہے نا.
جیسے کہ چیزوں کا آپس میں ملنا جو ہے ان کی ویلیو کو بڑھائے. جیسے کہ کوئی چیزوں کی کمبینیشن نہیں ہوتی, جیسے مجھے بتائیں کیا کھیرے کی اور چائے کی کوئی کمبینیشن بنتی ہے؟ بالکل سر, نہیں ہو سکتی. اچھا, تو اس طرح ہم ہمیشہ سب سے پہلے یہ جانچنے کی کوشش کرتے ہیں کہ کمپیٹیبلٹی ہے کہ نہیں, اس کو ٹرانسپلانٹ تک ہے کیا جا سکتا. تو جو یونیورسل ٹروتھس ہوتے ہیں, چاہے وہ دو مختلف پروگراموں میں ہوں, وہ پاسبل ہوتے ہیں جن سے نتائج ایک جیسے نکلیں اور ری انفورس کرنے والے ہوں پروگرام ایک دوسرے کو. ان کو ہم کمپلیمنٹری پروگرامز بھی کہتے ہیں, جو کہ ایک دوسرے کو کمپلیٹ میں مدد دیتے ہیں. جیسے میاں بیوی کے رشتے کو بھی رشتہ کہا جاتا ہے, کیونکہ یہ ایک دوسرے کو کمپلیٹ کرنے والا رشتہ ہے, ایک دوسرے کے ادھورے پن کو کمپلیٹ کرنے والا ہے. تو یہ کمپلیمنٹری پروگرامز ہوتے ہیں جو کہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے تو پتہ چل سچائی کتنی ہے. کیونکہ تو اس حوالے سے کہوں گا کہ لوگ بڑے ہمبل ہیں, مطلب وہ آپ کی بات سننا چاہتے ہیں, وہ آپ کی بات پہ توجہ دیتے ہیں, آپ سے وہ سوال کرتے ہیں اور پھر وہ اپریشیٹ کرتے ہیں. تو اس سے جو ایک حوصلہ افزائی کا راز یہاں پر سب ایک دوسرے کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں. تو اس دوران کوئی کوفت نہیں ہوتی, آپ بڑے اچھے طریقے سے بات چیت کر رہے ہوتے ہیں, لوگ ہنستے کھیلتے ہوئے آپ سے بات چیت کر رہے ہوتے ہیں, سینس آف ہیومر کے ساتھ بات چیت کر رہے ہوتے ہیں. کیونکہ جو پارٹیسپینٹ ہیں ان کا اس فیلڈ میں 10 سال سے لے کا تجربہ تھا. جو ٹریننگ میں لوگ ہیں ان کا زیادہ تر انٹروینشن کا یا انٹروینشن کا تجربہ, اور زیادہ تر لوگ جو ورنون اسکول ہے انٹروینشن کا اس کو فالو کر رہے تھے. اور اتفاق کی بات ہے کہ گیسٹ اسپیکر کے طور پر ایک دن ورنون جانسن کے ایک دوست بھی آئے تھے, جن کو اس فیلڈ میں کرتے ہوئے 40 ہو چکے ہیں میری طرح. اور یہ صاحب وہ ہیں جن سے میری ملاقات 40 سال تجربہ لے, جو صاحب ہیں ان سے میری ملاقات 26 سال پہلے ڈاکٹر ورنون جانسن کے آفس میں بھی ہوئی تھی. اور ان کی یادداشت اتنی اچھی تھی کہ انہوں نے کے بعد مجھے پہچان لیا کہ یس آئی ریمبر کہ آپ ڈاکٹر ورنون جانسن کو 26 سال پہلے آئے تھے. انفارچونیٹلی اب جانسن انسٹیٹیوٹ جو ہے وہ کلوز ڈاؤن ہو چکا ہے, جو کہ ایک بہت بڑی فیسلٹی تھی, پبلشنگ ہاؤس تھا. اب وہ ہو چکا, پبلیکیشنز انہیرٹ کر لی ہیں ہیزلڈن نے. ہیزلڈن جیسے کہ آپ جانتے ہیں وہ آرگنائزیشن ہے جہاں میری بنیادی ٹریننگ ہوئی تھی 1991 اور 92 میں. تو ہیزلڈن ایک بڑی سالڈ آرگنائزیشن ہے جو انسانوں کے اوپر ڈپینڈ نہیں کرتی, سسٹم کے اوپر ڈپینڈ کرتی ہے. اور ان کو اب کوئی 75 سال سے زیادہ عرصہ ہو گیا اس فیلڈ میں کام کرتے ہوئے. تو جو آرگنائزیشن بھی کلوز ڈاؤن ہونے لگتی ہے وہ اپنے اساسے ہیزلڈن کے سپورٹ کر دیتے ہیں. یہ نان پروفٹ آرگنائزیشن ہے, مزے کی بات ہے, یہ نان پروفٹ آرگنائزیشن ہے, لیکن $25,000 ٹریٹمنٹ چارجز ہیں یہاں پر. یہ تو میں نے سنا تھا کہ فری آف کاسٹ ہوتا ہے اس کا, اور یہ بالکل این جی او ٹائپ کی ہے, کوئی کاسٹ نہیں لینی چاہیے. نہیں, کاسٹ کا کوئی تصور ایسا نہیں ہے کہ مفت ہوتا ہے. امریکہ میں کوئی چیز مفت نہیں ہوتی. امریکہ میں صرف لوگ آپ کو مفت وہی چیز دیتے ہیں جو ان کو ملی ہوتی ہے. تو یہاں ایسا کوئی تصور نہیں ہے. آپ کو میں بتاؤں کہ بیٹی فورڈ سینٹر بھی کلوز ڈاؤن ہو چکا ہے, بیٹی فورڈ مرج ہو چکا ہے ہیزلڈن کے ساتھ. یعنی بیٹی فورڈ سینٹر ہیزلڈن تو سائز کا مطلب ہے بہت بڑا ایک ادارہ کر لیا ہے ذیلی چھوٹے چھوٹے چیزوں کو. اچھا, ویسے دیکھنے میں چھوٹی سی جگہ ہے, 500 ایکڑ کے قریب. تو 500 ایکڑ کے قریب یعنی آپ سمجھے کہ لارنس گارڈن سے بھی بڑا ہے ہیزلڈن. اور اس کے ارد گرد پھر ایک جھیل ہے بڑی خوبصورت جس میں پانی
سال کے کافی مہینوں تو جمع رہتا ہے. اور مجھے یاد ہے میں اب جب وزٹ کرنے گیا مجھے ٹریٹ والوں نے آفیشیلی وزٹ کرایا ہیزلڈن والوں سے کوآرڈینیشن کر کے, تو میں نے اپنا وہ کمرہ بھی دیکھا جہاں میں رہا تھا. وہ بالکل ایسے لگتا تھا جیسے کل میں چھوڑ کے گیا تھا وہ کمرہ. اس کا جو ڈیکورم ہے وہ بھی ایسے ہی تھا اور اس کا دروازہ جھیل کی طرف کھلتا تھا. تو یہ بڑی کچھ یادیں تازہ ہوئی وہاں پہ. اب وہاں بہت کم ورکر ایسے تھے جو کہ میرے زمانے میں اس وقت وہاں ورکر کے طور پر کام کرتے تھے, کیونکہ 26 سال ایک بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے. اور کچھ ایک نئے لوگوں سے ملنے کا موقع ملا. ایک ڈاکٹر عمر مانج والا ہیں جو کہ یہیں پیدا ہوئے لیکن اوریجنلی برصغیر پاک و ہند سے ان کا تعلق ہے. ڈاکٹر عمر مانج والا کی کتاب آپ نے دیکھی ہوگی سے, تو وہ بڑے بریلینٹ پروفیشنل ہیں. ایسے ہی بڑے اور ملاقات ہوئی جو بڑے ہمبل لوگ, بہت ہی پیارے لوگ جن میں غرور نام کی کوئی چیز نہیں ہے. وہ آپ کے ایسے بات کرتے ہیں, انرجی کے ساتھ بات کرتے ہیں. یہ بڑی بات میں نے دیکھی ہے کہ انرجی کے ساتھ چلنا, انرجی کو کیری کرنا, یہ میں نے یہاں سے سیکھنے کی کوشش کی ہے کہ ہم لوگ پاکستان میں زندگی گزار تھوڑی مردگی کے ساتھ. کچھ مردگی کا مطلب ہوتا ہے کچھ زندہ کچھ مردہ. تو ہم لوگ ہنسنا ہم گناہ سمجھتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ بس سنجیدہ سا رہنا چاہیے اور ہر وقت جو ہے ایک دوسرے کے شکوے کرتے رہنا چاہیے, سنجیدہ رہنا چاہیے اور ہنسنے سے نظر لگ جاتی ہے وغیرہ وغیرہ. اچھا, یہ جو آپ نے ابھی احاطہ کیا آپ بتا رہے تھے مجھے کس طرح ہیزلڈن کے ساتھ جو ہے کیا گیا اور جو جانسن ڈاکٹر ڈونلڈ کا انسٹیٹیوٹ تھا وہ مرج ہو گیا, اور ہیزلڈن آپ نے بتایا کہ کتنا وسیع ہے, وہاں پہ بھی ہے. اور یہ جہاں پہ اس وقت آپ کی ٹریننگ کر رہی ہیں, جہاں پہ بطور ٹرینر اس وقت جا رہے ہیں, جو کہ ریٹریٹ نامی جگہ ہے بالکل قریب ہی ہے جہاں پہ آپ اس وقت حکومت میں اس کے بالکل قریب ہے. یہ ساری آپ بات بتا رہے تھے اور پھر آپ بتا رہے تھے کہ امریکہ جو ہے اس وقت رات کے جو ہے آپ کے تو وہاں پہ صبح کا وقت ہے, مگر جب رات کے 9 بھی بج جاتے ہیں تو وہاں پہ اس وقت بھی سورج جو ہے چمک رہا ہوتا ہے, اس وقت بھی دن ابھی بڑا ہوتا ہے اور لوگوں میں انرجی ہے, لوگ جو ایک دوسرے سے ملنے والے گریٹ کرتے ہیں. یہ ساری باتیں آپ نے مجھے بتائی. مجھے ایسے لگا جس طرح آپ کے بتانے کا طریقہ اتنا اچھا تھا, مجھے لگا کہ جیسے میں بھی آپ کے ساتھ امریکہ کو دیکھ رہا ہوں اور آپ کے ساتھ ان چیزوں کو وزٹ کر رہا ہوں, ان جگہوں کو وزٹ کر رہا ہوں. اور ہم آپ سے مزید بات کریں گے طاقت بھائی, اور مزید جو ہے آپ کی جو ان پٹ ہے, جو آپ کی فیڈ بیک ہے, جو آپ کی ایکسپیرینسز ہیں, ان کو بھی ایکسپلور کریں گے. فی الحال ہم یہاں پہ ولنگ ویز فیس بک پیج پہ پروگرام آپ کے لیے آل دی وے فرام یو ایس اے لائیو ود ڈاکٹر صداقت کر رہے ہیں, اور ڈاکٹر صداقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے مزید بات چیت ہوگی. اور اگر آپ بھی کوئی سوال پوچھنا چاہیں تو ہم سوال پوچھ سکتے ہیں, کامنٹس پہ اپنے کوشچن پوچھ سکتے ہیں, وہ بھی ڈاکٹر صداقت. مگر ابھی وقت ہو رہا ہے ایک چھوٹی سی بریک کا, مگر اس طرف جب آپ پلٹ کے آئیں گے تو ڈاکٹر اعجاز قریشی طلحہ اور وہاں پہ امریکہ میں مناقلے سے ڈاکٹر صداقت بھی آپ کے منتظر ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے رائٹ آفٹر. Karachi, Islamabad, Murray, across the nation, this is Willing Ways, Pakistan. زندگی ہے سپر, اور سپر ہے تو مزہ ہے. مزے میں خوشی ہے اور خوشی تو بانٹنی ہے. بانٹیں تو دوستی ہے, دوستی ہے تو زندگی ہے, اور زندگی تو ہے ہی سپر. سپر ہے تو شرارتیں ہیں, شرارتیں ہیں تو مسکراہٹیں ہیں, مسکراہٹوں میں مزہ ہے,
मजा तो सुपर है, और सुपर है जिंदगी। जिंदगी है तो रिश्ते हैं, रिश्ते हैं तो महफिलें हैं, महफिलों में मिठास है, मिठास में घुल मिल जाना है, और घुल मिल जाना ही सुपर है। बिग फ्रेंड्स सुपर, सुपर है जिंदगी। असद प्रेजेंट। मिसबा, अली। जी मैम। मिसबा कहाँ है? कल क्रिकेट तो खेल रहा था, कहीं मसल पुल ना हो गया हो। हाँ, रनिंग तो बहुत ज्यादा की थी। वैसे क्रिकेट तो बहुत अच्छी खेलता है, पता नहीं लोग टुक टुक क्यों कहते हैं। मैम मैं कम इन? जी मिसबा। क्रिकेट के दीवानों को सिर्फ एक जुबान आती है क्रिकेट की। cricket.jazz.com.pk पर आओ या जैज क्रिकेट ऐप डाउनलोड करो। PSL और दुनिया भर की क्रिकेट न्यूज से अपडेट हो जाओ और दुनिया को बता दो तुम कितने बड़े क्रिकेट के दीवाने हो। जैज दुनिया को बता दो। Best speed and big downloads only on PTCL charging. अब 3G Evo और 4G LTE और भी बेहतर स्पीड के साथ। यही नहीं बल्कि मार्च के महीने में करें रिचार्ज और जून तक हर रिचार्ज पे हासिल करें डबल वॉल्यूम। तो देर किस बात की, आज ही 3G Evo और 4G LTE रिचार्ज करें और उठाएं PTCL डबल वॉल्यूम के मजे। टू ऑर्डर कॉल 0800 80800। PTCL। अब तो चाय पिला दो बस। वैसे अरेंजमेंट अच्छा था ना? ब्यूटीफुल सेरेमनी। हाँ। तू भी देखे अगर। नाइस कपल। हाँ। अंबर और शहजाद भी अच्छे लग रहे थे नहीं? रेड साड़ी और ब्लैक ब्लाउज कॉम्बिनेशन आला लगता है। शहजाद में अच्छा लग रहा था। शर्ट का कलर क्या था? ब्लू। टाई? चाय में चीनी थोड़ी टाई? सर्दी में पसीना तो ऐसे भी आ सकता है, वरना आसान तरीका तो ये है कि कैनवुड का नया डीसी इन्वर्टर एसी लगाएं जो अपने हीट एंड कूल फंक्शन और 4D एयर फ्लो के साथ ठंड में भी रखे कमरे के कोने कोने को गर्मा गर्म और साथ ही दे बिजली की बचत भी। कैनवुड, खुश रहो। मैंने आज हील्स किस कलर की पहनी थी? Lahore, Karachi, Islamabad, Murray. Across the nation, this is Willing Ways, Pakistan. आप बता रहे थे कि हम काफ़ी सारे प्रोग्राम्स को अमलगमेट करके यकसा तौर पे चला रहे हैं, मगर वहाँ पे वो 12 स्टेप प्रोग्राम और कुछ पुरानी टेक्निक्स यूज़ हो रही थी और इतने सारे प्रोग्राम्स यूज़ नहीं हो रहे थे। क्या मेरा ये तासुर दुरुस्त है कि अल्हम्दुलिल्लाह गो के हम यहाँ पे पाकिस्तान में बैठे हुए हैं, मगर हमारा जो ट्रेनिंग प्रोग्राम है विलिंग वेज का वो इतना स्ट्रॉन्ग है कि अमेरिका के बहुत सारे ट्रेनर्स और ट्रेनिंग प्रोग्राम्स को लेकर हम साथ लेके चल रहे हैं और उससे पूरी तरह इस्तेफादा करें, जबकि वहाँ पे इस वक्त जिस ट्रेनिंग प्रोग्राम में है और जो आपने स्टडी की हैं मुख्तलिफ ट्रेनिंग प्रोग्राम, वो अपने ही ट्रेनिंग में प्रोग्राम तक महदूद रहते हैं। एग्जैक्टली तो ऐसी बात नहीं है कि उन्होंने महदूद किया हुआ है, लेकिन चूंकि उनका हेरिटेज बहुत बड़ा है, वो अपने हेरिटेज को लेके चल रहे होते हैं और उनके लिए दूसरों के
प्रोग्रामों से मुतासर होना शायद उस तरह मुमकिन नहीं है जिस तरह कि हम लोग पाकिस्तान में बैठ के एक शहद की मक्खी की तरह जिस तरह फूल फूल और डाली डाली जाके हम हासिल करते हैं, वहाँ ऐसा रवाज नहीं है। वहाँ मुख्तलिफ आप समझे बहुत से जजीरे हैं और हर जजीरे पे बहुत शानदार काम होता है और वो अपने काम से काम रखते हैं, दाएं बाएं के लोगों के काम से वो उस तरह इंस्पायर नहीं हो रहे जैसे कि हमें मौका मिलता है। क्योंकि मैंने जब 1978 में काम शुरू किया एडिक्शन के फील्ड में, तो मुझे एडवांटेज थी कि मैंने क्लीन स्लेट के साथ काम शुरू किया और मुझे काम शुरू करने के लिए एक ऐसा फिर इंस्पिरेशन मिलती रही हर जगह से। अगरचे सबसे पहले मैंने मिनेसोटा मॉडल को या डिजीज कंसेप्ट मॉडल को या 12 स्टेप प्रोग्राम के साथ मैंने शुरू किया, लेकिन फिर मैंने हर जगह झांक के देखना शुरू किया कि किस तरह दुनिया में मुख्तलिफ ऐसे फील्ड्स हैं जिनसे कुछ ना कुछ खुशबू ली जा सकती है अपने प्रोग्राम को ज्यादा उजागर करने के लिए। तो आपको हैरत होगी कि ये सिलसिला जो ट्रांसप्लांटेशन का सिलसिला कह रहे हैं या प्रोग्रामों के वैल्यू ऐड करने का जो सिलसिला है, ये 80s के अवाइल से ही शुरू हो गया। जब सबसे पहले मैंने डॉक्टर वर्नॉन जॉनसन के काम को देखा, उसके बाद आप समझे कि 90 के करीब जाके डॉक्टर केनेथ ब्लैंचर्ड का जो प्रोग्राम है 1 मिनट मैनेजर का, जो कि कॉर्पोरेट वर्ल्ड के लिए था, तो डॉक्टर केनेथ ब्लैंचर्ड ने ये जो सारा डेवलप किया था जिसे 1 मिनट मैनेजर कहते हैं, जिसकी कोई 35 किताबें मंजर आम पर आ चुकी हैं। और डॉक्टर केनेथ ब्लैंचर्ड ने जो काम किया था वो एक साइकियाट्रिस्ट स्पेंसर जॉनसन थे जिनके साथ मिलके काम किया था। और 1 मिनट मैनेजर एक को ऑथर्ड बुक है जिसमें केनेथ ब्लैंचर्ड जो कि मैनेजमेंट के गुरु हैं और स्पेंसर जॉनसन जो एक बहुत बड़े साइकियाट्रिस्ट हैं, तो उन्होंने मिलके जब बहुत ही सिंप्लीफाइड फॉर्म में 1 मिनट मैनेजर की किताब को पब्लिश किया, तो ये शुरू में ही एक रनअवे बेस्ट सेलर हो गई। और इन्होंने अपनी किताब में भी जिक्र किया है कि जो बुनियादी आइडिया लिया था वो डॉक्टर वर्नॉन जॉनसन की फैमिली इंटरवेंशन के अंदर जो इंटरवेंशन डेटा का कॉन्सेप्ट है वो वहां से लिया था। 1 मिनट मैनेजर किताब का सफा 90 से 100 के दरमियान पढ़े तो वहां वो जिक्र करते हैं कि किस तरह उन्होंने एक बुनियादी आइडिया जो लिया था वो डॉक्टर वर्नॉन जॉनसन के इंटरवेंशन मॉडल से लिया था, जिसमें बैटरी ऑफ रेपरमेंट्स दी जाती हैं, यानी रेपरमेंट जिसे सरजनिश कहते हैं, उसका तरीकेकार डॉक्टर वर्नॉन जॉनसन ने जो बताया कि किस तरह एक दिन सारे फैमिली मेंबर बैठ के अल्कोहलिक से या एडिक्ट से, फैमिली मेंबर में जो लव्ड वन होता है जिसका मसला होता है अल्कोहलिज्म का या एडिक्शन का, उससे बैठ के बात करते हैं और मुख्तलिफ वाक़यात सुनाते हैं जो कि उन्होंने लिख रखे होते हैं। और उन वाक़यात को सुनाते हुए वो अपने जज्बात का अहाता भी करते हैं और पेशेंट से अपील करते हैं कि वो मदद को कबूल कर ले। तो इसी कॉन्सेप्ट को लेके 1 मिनट रेपरमेंट का कॉन्सेप्ट बनाया डॉक्टर केनेथ ब्लैंचर्ड ने और डॉक्टर स्पेंसर जॉनसन ने। और जो 1 मिनट मैनेजर का कॉन्सेप्ट है ये 3 हिस्सों पर मबनी है, जिसमें 1 मिनट गोल सेटिंग है, फिर 1 मिनट प्रेजिंग है और 1 मिनट रेप्रीमेंड है। और ये सारे का सारा जो कॉन्सेप्ट है ये डॉक्टर वर्नॉन जॉनसन से उन्होंने दिया। तो ये ऐसा नहीं है कि मैंने ही किया, मुख्तलिफ जगहों से विजडम को लेके सिंथेसिस ये दुनिया में होता रहता है, ट्रांसफर रहती है। जैसे कि अभी भी आप देखिए कि वाइटल स्मार्ट जिनसे हम बहुत ज्यादा विजडम ड्रॉ करते हैं वो कॉर्पोरेट वर्ल्ड में काम करते हैं और वो कॉर्पोरेट वर्ल्ड में इंसानों की डेवलपमेंट और बेहतरी के लिए जो तब्दीलियां हैं उनको लाने के लिए काम करते हैं। लेकिन इंसानों के लिए जो वो दूसरे शोबों में भी उसी तरह कारआमद होता है। जैसे अगर आप 7 हैबिट्स ऑफ हाईली इफेक्टिव पीपल की बात करें तो ये वही है कि अगर यही किताब इस नजरिए से लिखी जाए
کہ کامیاب ڈاکٹر کون سے ہوتے ہیں تو وہ کتاب کا نام ہوگا 7 Habits of Highly Effective Doctors. انجینئر یا بزنس مین کے لیے بھی اگر آپ اس کتاب کو ری رائٹ کریں تو اس کا نام ہوگا 7 Habits of Highly Effective Businessmen. تو اس میں جو ریئل لائف سٹوریز ہیں وہ بدلتی رہیں گی جس فیلڈ میں بھی آپ اس کو اپلائی کریں گے. جیسے آپ کو یاد ہم نے اپنے ڈائبیٹکس انسٹیٹیوٹ میں سن 2003 میں ایک مٹیریل پبلش کیا جس کا نام تھا 7 Habits of Highly Effective Diabetics. سو اس طرح جو مختلف لوگ کام کرتے ہیں دنیا میں, جیسے نیگوسیشنز ہیں دنیا میں. نیگوسیشنز ایک بہت بڑا فیلڈ ہے. ہارورڈ بزنس اسکول میں نیگوسیشنز کے لیے پورا ایک ڈپارٹمنٹ ہے. اور نیگوسیشنز آپ کو پتا ہے کہ فیملی کو بھی کرنی پڑتی ہے الکوہولک سے یا ایڈکٹ سے, اور اگر وہ نیگوسیشنز کے جدید طریقوں کو سیکھ لیں تو انہیں اپنے لوڈ ون سے بات چیت کرنے میں اور کامیابی حاصل کرنے میں کوئی مشکل پیش نہیں آئے گی. سو میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جب انسان خالی اپنی سوچ کی بجائے دوسرے لوگوں کی سوچ سے بھی فائدہ اٹھاتا ہے تو اس سے بات تیزی سے آگے بڑھتی ہے. لیکن اگر ہم صرف اپنی سوچ بچار کے مطابق چلیں اور اپنے اندر گھوم رہے تو پھر ہم کنویں کے مینڈک بن کے رہ جائیں گے, کیونکہ اپنے تجربات سے سیکھنے کے جو مراحل ہیں وہ اتنے آہستہ آہستہ طے ہوتے ہیں کہ پھر ہمیں کوئی قابل قدر کام کرنے کے لیے کوئی شاید 1000 سال کی زندگی چاہیے ہو. سو میں نے شروع سے ہی یہ ایک فیصلہ کر لیا کہ صرف اپنی سوچ بچار پر بھروسہ نہیں کرنا اور ریسرچ نہیں کرنی, بلکہ جو دوسرے لوگوں نے کارآمد باتیں کھوج نکالی ہیں ان کو تلاش کرنا ہے اور پھر وہ ان باتوں کو اپنانا ہے. کیونکہ ہمیشہ یہ بات ہے کہ جو دانائی کی بات ہے وہ مومن کی گمشدہ متاع ہے. تو اس حوالے سے میں نے ہمیشہ اس چیز کو برملا تسلیم کیا کہ میں سیکھنے والوں میں سے ہوں, میں ماننے والوں میں سے ہوں. اگر کوئی مینٹور جس نے اپنی اچیومنٹ کی دھاک بٹھائی ہو, جس نے اپنی کریڈیبلٹی پیدا کی ہو, جس نے علم کے موتی جو ہے بکھیرے ہوں, تو میں ان کی ماننے والا ہوں, میں ان کے ساتھ مان کے چلنے والا ہوں, اور مجھے اس میں کوئی اپنے اندر کسی قسم کی ریزسٹنس نہیں محسوس ہوتی. تو میں کسی کو چنتا ہوں اس مقصد کے لیے کہ اسے میں اپنا گرو سمجھوں, تو میں 3 باتیں جو بنیادی ہیں وہ دیکھتا ہوں. ایک بات یہ ہوتی ہے جسے ہم کہتے ہیں کہ کیا کریڈیبلٹی ہے اس بندے کی, کیا وہ قابل اعتماد, کیا اس نے کارہائے نمایاں انجام دیے, کیا اس نے کوئی گراں قدر کام کیا, اور نمبر 3 کہ کیا میں ایموشنلی اس کے ساتھ کنیکٹ کر پا رہا ہوں. جب یہ 3 چیزیں میرے سامنے ہوتی ہیں تو مجھے پھر زیادہ مشکل نہیں پیش آتی اور میں ایک طرح سے اس کے ساتھ چلنے لگتا ہوں اور مجھے اندر سے ریزسٹنس محسوس نہیں ہوتی. بالکل ٹھیک ہو گیا ڈاکٹر صداقت. بالکل ٹھیک ہو گیا ڈاکٹر صداقت. یہ بتائیے کہ آپ کا آپ نے پہلے بھی بتایا کہ وہاں جاگنا ہوتا ہے, صاحب جو دن کا آغاز کرنا ہوتا ہے, اس میں کرتے ہوئے ورکنگ ڈے ہو جاتا ہے, 9 بجے رات تک دن چلتا رہتا ہے. یہ بتائیے گا کہ ایک یوزول ویک ڈے آپ کا کیسا ہوتا ہے, کس طرح سے, ہاؤ اٹ گوز؟ یعنی یہ سب جو ہے جو ٹرینیز ہیں یہ ان کے لیے ہے. میں نے اپنے اوپر ایسی کوئی پابندی لگانے دی, جب چاہتا تھا میں کھسک لیتا تھا ٹریننگ میں سے, کیونکہ میں ویسے بیٹھ کے آبزرو کرتا تھا, لیکن میں اپنی نیند بیچ میں سے جا کے, کیونکہ ایک چھوٹا سا کمرہ انہوں نے میرے لیے وہ دی ریٹریٹ میں بھی مخصوص رکھا ہوا تھا, تو میں جب چاہتا تھا اس میں جا کے تو میں سو جاتا تھا اور آرام کرتا رہتا تھا, اور یا پاکستان میں آپ لوگوں کے ساتھ رابطے کرتا رہتا تھا. میں نے کوئی اس طرح کی جو ان ہیومن روٹین ہے 15 گھنٹے روز کی وہ کوئی نہیں اپنائی. میں نے 2-2.5 گھنٹے سے زیادہ کام کوئی نہیں کیا. اس کی بجائے میں قریب کی جھیل پہ جا کے بیٹھ کے سکون قسم کی ایک جھیل ہے میناٹونگ کا, میں نے بتایا آپ کو ویزارٹا میں, تو جو ٹریٹمنٹ سینٹر ہے
वो यूं समझे कि उसके चारों तरफ एक मसनूई छोटा सा प्यारा सा जंगल सा है जिसमें गुलहरियां और लोमड़ियां हैं। और जैसा कि आप समझते हैं कि हमारा पसंदीदा जो मौसम है और यहाँ के लोगों को वो बिल्कुल पसंद नहीं, कि बादल छाए रहना, रिमझिम होते रहना और छतरी का साथ बना के आप चलते रहते हैं। तो ये बादलों वाला मौसम, बरसात वाला मौसम ऐसे पसंद है, लेकिन यहाँ के लोगों को मौसम अच्छा लगता है जब थोड़ी सी धूप निकले और वो धूप की तमाज़त को महसूस भी कर सके। तो टेम्परेचर्स भी यहाँ काफी डाउन है। आप यूं समझिए कि 10-12 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर है, और शायद आजकल मरी में भी दिन के वक्त कोई या 20 डिग्री तक 22 डिग्री तक भी टेम्परेचर हो जाता है। हमारा अपना इलाका जो मरी है, जहाँ सदाकत क्लिनिक वाक़या है, बड़ा ही खूबसूरत इलाका है, लेकिन हम सफाई नहीं रखते। पता नहीं, हम कहते हैं सफाई निसफ ईमान है, तो इस हवाले से की बातें तो कुछ और हैं, लेकिन अमली तौर पर हम बड़ा गंद मचाते हैं। और हम अगर ये चंद थोड़ी सी बातें सीख लें कि अपने इर्द गिर्द नफासत और सफाई का एहतमाम कर लें तो बहुत मज़ा आए। लेकिन ये बात नहीं है कि हम सब बातों में पीछे हैं, हम बहुत बातों में आगे। हमारी पॉपुलर देखें कि इस कदर ज्यादा ब्लास्ट होता है हर जगह, यहाँ बहुत रश रुश नजर नहीं आते, यहाँ उक्का दुक्का घर होते हैं और अक्सर किसी के बस 1-2 से ज्यादा बच्चे भी नहीं होते। तो इस मामले में तो हम आगे हैं ना। तो आप यूं समझे कि बहुत से मामला आगे हैं और हम सर्वाइवल की जंग लड़ रहे हैं। हम पाकिस्तान में बड़े मुश्किल हालात में हर मंडे को फिर जिंदगी का नए सिरे से आगाज करते हैं। तो ये यहाँ के जो अमेरिकन है, तो बड़े ड्राकल लोग हैं, ये बड़े डरते हैं, छोटी छोटी बातों से बहुत घबरा जाते हैं। तो ये तो कहीं दूर कोई वाकया हो जाए तो इनको 3 दिन परेशानी लगी रहती है। अच्छा डॉक्टर, यहाँ पे आज दर्जा हरारत लाहौर में 47 डिग्री सेल्सियस तक गया है और इट्स अ वेरी हॉट डे हियर, और आप बता रहे हैं कि वहाँ पे 10-12 डिग्री सेल्सियस का दर्जा हरारत है। तो यकीनन वहाँ पे बादल भी छाए रहते हैं और जो है झील के किनारे ब्लूमड़ियाँ और गुलहरियाँ, ये तो बहुत ही खूबसूरत मुझे सारा मंजर ऐसा नज़र आ रहा है। और नाम भी जगह का रिट्रीट है, तो उससे भी यही जाहिर होता है कि जब किसी ने रिलैक्स करना हो, किसी ने इंजॉय करना हो तो वहाँ पे। ये बताइएगा कि मिनियापोलिस शहर जाने का इत्तेफाक हुआ आपको? शहर में डाउनटाउन या कुछ ऐसे इलाकों में जाने का इत्तेफाक हुआ? अरे वहां से गुजरने का बार बार इत्तेफाक होता है, क्योंकि एक तो एयरपोर्ट वहां है, तो वहां से इधर आए, फिर यहाँ से जब मैं हेजल्डन विजिट करने गया तो मैंने होके जाना पड़ता है। आप यूं समझे कि जैसे मिनियापोलिस लाहौर है और ये जो विजाटा है ये आप समझ लें कि मुरीद के है, और जो सेंटर सिटी हेजल्डन है वो कसूर है। तो गुजर के ही आपको जाना पड़ेगा ना वहां पे। और यहाँ पे झीलें बहुत ज्यादा है। आप यूं समझे कि जैसे हमारे मुल्क में दरियाओं का सिस्टम है कि पहाड़ों से बर्फ पिघलती है तो पानी आखिरों में जाता है, वहाँ झीलें उस तरह नहीं है। जिस तरह के यहाँ जगह जगह झीलें हैं कि जब पानी पिघलता है, बर्फें जो पड़ती हैं सर्दियों में, यहाँ बहुत ठंडा टेम्परेचर होता है, जैसे -35 डिग्री सेंटीग्रेड। तो बहुत सी बर्फ जब पड़ती है और फिर मौसम वो पिघलती है बर्फ, और गर्मियों में पिघलती है, तो पानी अपना रास्ता खुद बनाता है। और जो ये ऊंची नीची टेरेन है, जो ये इनकी सतह जो है जमीन की ऊंची नीची है, तो उसमें खुद ब खुद पानी ऐसी जगहों पर इकट्ठा होना शुरू हो जाता है जो कि हैं, तो वो फिर आखिरकार झीलों की शक्ल इख्तियार कर लेती है। और यहाँ ऐसी झीलें भी हैं जो आप समझे कि 1000 मील तक झील चलती रहती है। आप अंदाजा करें कि जहाज जब कनाडा से एंटर होता है अमेरिका में, ये जो टर्किश एयरलाइन की फ्लाइट है, ये कनाडा के ऊपर से फ्लाई करते हुए अमेरिका में जब दाखिल होती है, तो मिशिगन की जो झील है उसके ऊपर
तकरीबन 1 घंटा जहाज फ्लाई करता रहता है और नीचे झील होती है जो देखने में समंदर लगता है। तो अमेरिका में कुछ पानी की कमी वाकया नहीं होती है। एक तो वो पानी एहतियात से इस्तेमाल करते हैं और एक एक कतरा जो है वो उसे कीमती समझते हैं। और यहाँ पे जगह जगह झीलें जो हैं वो खूबसूरती पैदा भी करती हैं, प्लस ये नेचर को बहुत पसंद करते हैं। अभी भी घरों में आपको नजर आएगा कि वो लकड़ियां जला के तो घरों में गर्माइश पैदा करते हैं। इसी तरह मेरा यहाँ एक पसंदीदा रेस्टोरेंट है जो जिसका नाम है ग्रिजली, और ये जो ग्रिजली है रेस्टोरेंट, इसमें लकड़ी को जला के चिकन को किया जाता है। तो आप समझें कि वो बिल्कुल वही पाकिस्तानी तरीका है, जैसे कि बड़े शानदार तरीके से बारबेक्यू किया जाता है। और बहुत अच्छे शेफ जो हैं वो यहाँ पे अपने यहाँ एक इंडियन रेस्टोरेंट में चीज बनाने की कोशिश की जो आपको बहुत पसंद है और आप खुद भी बनाते, बल्कि कॉटेज चीज माजरेटा। अच्छा, नहीं यहाँ पे नहीं मैंने ऐसी कोई कोशिश की उसे बनाने की, क्योंकि यहाँ बाजार से बनी बनाई ऐसी चीजें मिलती हैं कि आप समझे कि काबू अपनी खुश खुराकी पे बड़ा ही मुश्किल होता रहा। लेकिन थोड़ा सा वॉक बढ़ा के कुछ ना कुछ शौक पूरा किया। जैसे यहाँ पे मेरे को 25,000 स्टेप्स तक रोजाना कर लेता हूँ, और उसके मौके मैंने खुद तरतीब दे रखे हैं कि किस तरह मैंने ये स्टेप्स पूरे हैं। तो खाने पीने की चीजें यहाँ बड़ी मजे की होती हैं। एक पूरी साजिश कर रखी है कि पूरे अमेरिका को मोटा कर देना है, लेकिन बीच बीच में ऐसे लोग भी नजर आते हैं जो कि वेट कॉन्शियस हैं और अपनी सेहत का ख्याल रखने वाले हैं। और यहाँ अक्सर लोग नजर आते हैं जिनकी उम्रें 80-90 साल की हैं, जो बाबे किस्म के अमेरिकन हैं और मेमे हैं। तो उनका भी एक अपना बड़ा खूबसूरत मिजाज है और खुश मिजाज हैं। वो बहुत ज्यादा ऐसे संजीदा किस्म के लोग नहीं है, उनके अंदर सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत पाई जाती है। इंडियन रेस्टोरेंट में भी 1-2 दफा गया, लेकिन बड़ी मायूसी हुई। उनका सफाई का मेयार पस्त था, मसाला जात बहुत ज्यादा थे, और वहाँ कुछ ज्यादा मुझे मजा नहीं आया, क्योंकि उन्होंने कोई बकायदा क्वालिफाइड शेफ नहीं रखे होते, बल्कि पाकिस्तानी कहीं दूसरे मुल्क में जाके कोई रेस्टोरेंट खोले तो पाकिस्तान से अपना कोई साला या बेनोई वो मंगवा लेते हैं और उसे शेफ के नाम पे वो वहाँ रख लेते। तो ऐसे ही मुझे वहाँ भी हालात ऐसे ही नजर आए कि किसी चीज का जो जायका है वो कोई प्रेडिक्टेबल नहीं था। मजी थी कि कभी डिश मिल गई और कभी ना मिली। खाना पूरी करने की बात ही। अच्छा डॉक्टर साहब, वीकेंड पे कैसा मामला रहा? आपका जो है एक वीकेंड पिछला गुजरा और अभी फिर जो है वीकेंड का आगाज यहाँ पे तो फ्राइडे। इस ट्रेनिंग के दौरान वीकेंड का कोई तस्वर नहीं था। संडे, मंडे, फ्राइडे, ट्यूसडे सब कुछ एक जैसा ही था। अच्छा। और जो रेगुलर पार्टिसिपेंट थे उनके लिए तो काफी क़यामत खेज प्रोग्राम था, लेकिन मेरे लिए तो जो ऑफिशियल असाइनमेंट वो ये 1 घंटा रोज की थी, जिसे वो 2-2.5 घंटे खींच लेते थे। तो इस तरीके से, और फिर बड़े कॉर्डियल से लोग हैं, उन्होंने डिनर दिया। फिर मैंने कहा कि जी मैंने भी डिनर देना है, तो उन्होंने कहा कि नहीं सिर्फ आप आइसक्रीम खिला दें, इतना काफी है। तो फिर उनको मैंने आइसक्रीम खिलाई, जो यहाँ पे एक बहुत बड़ा मशहूर ब्रांड है आइसक्रीम का, बेन्स एंड जेरीज इसका नाम है। तो ये वो भी किया। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि जो आपकी मिसेस की ट्रेनिंग चल रही है वो किन बुनियादों पे चल रही है, किस नहज पे चल रही है, उसमें क्या डेवलपमेंट हो रही है? जिस ट्रेनिंग में के लिए शरीक होता हूँ, इसी ट्रेनिंग में सुबह से लेके शाम तक जो मेरी मिसेज हैं वो हिस्सा लेती हैं। यानी सुबह 7 बजे से लेके शाम 9 बजे तक वो चलता रहता है सिलसिला। तो वो बड़ी इंटेंस ट्रेनिंग है उनकी। तो आप यूं समझे कि सुबह मैं उनको छोड़ के पहले वापस आ जाता हूँ और फिर आके मैं अपनी नींद पूरी करता हूँ। फिर मैं कोई 11, साढ़े 11, 12 बजे
پھر وہاں پہنچتا ہوں اور تھوڑا بہت گھومتا پھرتا ہوں، پھر کبھی جا کے ٹریننگ میں بیٹھ گئے، کبھی اٹھ کے چلے گئے. تو جب میں بیٹھتا ہوں تو وہاں وہ پھر کوشش کرتے ہیں Q&A شروع کر دیں، تو اس سے بچنے کے لیے میں پھر بیچ میں سے کھسک لیتا تھا. تو یہ اس طریقے سے یہ سلسلہ چلتا رہا. لیکن مسز کی جو ٹریننگ ہے وہ ان کو تو شوق بڑا ہے سیکھنے کا، تو وہ انہوں نے بڑی محنت مکمل کی. میرے لیے اس دفعہ سیکھنے کا کچھ خاص ایسا اہتمام نہیں تھا، لیکن انٹریکٹ کرنا اتنے زیادہ 16 پروفیشنلز کے ساتھ کرنا جن کا تجربہ 10 سے 25 سال کے درمیان تھا، اور انٹروینشن کا زیادہ تر تجربہ تھا ایسے پروفیشنلز کا. پھر ان میں 6 لوگ ایسے تھے جو کہ پرسنلی خود بھی الکوہولزم سے ریکوری میں تھے. تو وہ ایک طرح سے بڑے فرینڈلی سے ہو گئے، اور وہ اس حوالے سے بھی کافی باتیں ہوتی رہی. ڈیبرا جے کے ساتھ چونکہ پہلے دن میٹنگ ہوئی تھی 2-3 گھنٹے کی، اپنی ٹریننگ کے دوران بار بار کوٹ کرتے رہے میرے حوالے سے کہ وہ ایسا کرتے ہیں اور وہ ایسا کرتے ہیں. سو اٹ واز لائک اے ڈریم. اچھا، آپ سمجھیں کہ ہمارے ہاں تو اتنی آپ کو پتہ ہے قدر شدر ہوتی کوئی نہیں ہے، تو پھر جہاں تھوڑی قدر افزائی ہوتی ہے تو اچھا تو لگتا ہے نا. ایسے کہتے کہ ہمیں چاہت نہیں ہوتی کہ کوئی قدر کرے، لیکن ہمارا ملک ذرا تھوڑا سا قدر افزائی میں آپ کو پتہ ہے تھوڑے مسئلے مسائل ہیں. لوگ تنقیدی جائزہ زیادہ لیتے ہیں. مجھے بھی ہمیشہ ساری زندگی کچھ تنقید کا سامنا بھی، ایسا کیوں نہیں کرتے اور ویسا کیوں نہیں کرتے، اور میرے دل میں ہوتا ہے کہ بھائی آپ کچھ کر کے دکھا دو نا تو میں آپ کو فالو کر لوں گا. سو لوگ اپریشیٹ کرنا پاکستان میں اس طرح پسند نہیں کرتے. خود کچھ کرے نہ کرے، دوسرے پہ تنقید کرنا جو ہے ان کا فرض منصبی ہوتا ہے. ہمیں یہ بھی تھوڑا بدلنے کی ضرورت ہے کہ جو کوئی کام کر رہا ہے تو اس کی راہ میں روڑے نہ اٹکائیں، اور جو کوئی کام کر رہا ہے تو اس کی تھوڑی حوصلہ افزائی کر دیں. اور اگر ہمیں بڑا مان ہے کہ ہم بہت اچھا کام کر سکتے ہیں تو پھر خود کچھ کر کے دکھا دیں. ٹرو، ویری ٹرو. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ اگر آپ سے کہا جائے کہ اس جو ٹریننگ پروگرام چل رہا ہے جس میں آپ ٹرینر کے طور پہ بھی شریک ہو رہے ہیں اور حصہ بھی لے رہے ہیں، اس کی اگر آپ سے کہا جائے کہ یہ کچھ ہائی لائٹس کیا ہیں تو وہ آپ کیا بتائیں؟ دوبارہ کہیے. یہ جو ٹریننگ پروگرام چل رہا ہے اس میں اگر کہیں کہ ٹیک ہوم میسج کہہ دیں یا سم ریئل ہائی لائٹس جن کو آپ کہیں کہ دیز آر دی تھنگس دیٹ آئی ووڈ لائک ٹو ٹیک بیک ہوم، تو وہ کیا ہے؟ دیکھیں اس ٹریننگ پروگرام میں ایسا کچھ ایسی بات مجھے نظر نہیں آئی، کیونکہ میں خود شب و روز پاکستان میں اسی اسپیشلٹی میں کام کرتا ہوں، اور میرا اپنا نظریہ یہ ہے کہ نشے سے بچنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس کو شروع مت کیا جائے. کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا مشکل ہو جاتا ہے کسی بندے کے لیے ایک دفعہ نشے کی زندگی میں دھنس جانا اور پھر دوبارہ ایمرج کرنا. اگرچہ جو لوگ نشہ چھوڑ کے واپس نارمل زندگی میں آتے ہیں وہ بہت اسٹریٹ سمارٹ بھی ہوتے ہیں اور زندگی میں پھر کبھی ان کو کوئی مشکلات نہیں ہوتی. منیسوٹا میں اور امریکہ میں بھی جنرلی ایک چیز ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہے کہ ڈرنکنگ کرنے والے ڈرنکنگ کرتے رہتے ہیں، بیمار ہونے والے بیچ میں سے بیمار ہوتے رہتے ہیں، علاج کرنے والے علاج کرتے رہتے ہیں. یعنی آپ سمجھے کہ جہاں بھی ریسٹورینٹ میں کسی جگہ گئے، جیسے اور ڈیبرا اور جیف جب گئے ایک ریسٹورینٹ میں، تو مجھے بڑا عجیب لگا کہ خاتون ویٹر نے آتے ہی پہلے کہا، کہتے اگر آدھا گھنٹہ پہلے آ جاتے تو ہیپی آورز کو آپ ضرور انجوائے کرتے. اور پھر وہ آپ بھی کر سکتے ہیں، میرا تعاون آپ کے ساتھ رہے گا. سو یہاں پہ جو الکوہولزم کے خلاف کام ہے وہ بھی بے پناہ ہے. یعنی آدھے لوگ جو ہیں علاج کرنے والے ہیں منیسوٹا میں، اور آدھے لوگ جو ہیں وہ الکوہولزم میں مبتلا ہونے والے ہیں. تو ایسا ہے کہ کوئی ان کی گھٹی میں پڑی ہے شراب،
اور یہ صدیوں کا معاملہ ہے. ان کے اندر سے کھرچ کے اسے نکالنا ہوگا. اور لوگ جو ہیں سارا دن اس میں مصروف نظر آتے ہیں. کسی بھی جگہ آپ چلے جائیں, کوئی بھی کھانے پینے کا معاملہ ہو تو وہاں ساتھ شراب کا ڈسپلے ضرور پایا جاتا ہے, جس سے کہ نئی جنریشن انکانشیسلی شراب کے اندر مبتلا ہو جاتی ہے, اور پھر ان کے بڑے گھنونے نتائج ان کو بھگتنے پڑتے ہیں, اور ساری فیملی اس کام میں مصروف ہو جاتی ہے کہ اس کو اب اس سے نشے سے بحالی کیسے دی جائے. سو اس لحاظ سے جو باٹم لائن میں سمجھتا ہوں کہ امریکہ سے لے کے میں پاکستان آؤں گا تو وہ ری انفورسنگ میسج ہوگا ون مور ٹائم کہ جہاں تک ممکن ہو سکے شراب تو دور کی بات ہے, چائے کافی سے بھی پرہیز کریں, کیونکہ یہ جو موڈ آلٹرنگ اور مائنڈ آلٹرنگ سبسٹینسز ہیں یہ آپ کو وقتی طور پر جو فائدہ دیتے ہیں بہت نقصان بھی پہنچاتے ہیں, اور ہمارے ذہن میں اور ہمارے دماغ میں جو نیورو ٹرانسمیٹرز ہوتے ہیں ان کو جتنا نیچرل فلو میں رہنے دیا جائے اتنا ہی ہمارے لیے فائدہ مند ہے. اور اگر ہم لائف کو انجوائے کرنا تو بجائے یہ جو شراب کا ہے یا نشوں کا جو ایک کلیکھا ہے جس کو ہم کہہ سکتے ہیں, یہ کوئی سچ کی بات نہیں ہوتی. جب کوئی بندہ کوئی نشہ کرتا ہے تو اس کی ذہنی کیفیت بدلتی ہے, پر یہ اس کا ایک دھوکہ ہوتا ہے, ارد گرد حالات وہی ہوتے ہیں اور اس کو اپنی مشکلات کو صبح میں فیس کرنا ہوتا ہے. تو بہترین طریقہ یہ ہے کہ ہم انجوائے کرنا سیکھ لیں. دنیا میں اب بہت سی چیزیں باقاعدہ ڈی مسٹیفائڈ ہو چکی ہیں, جن کو پہلے قسمت کا معاملہ سمجھا جاتا تھا اب وہ سیکھی جا سکتی ہیں. جیسے کبھی پہلے سمجھا جاتا تھا کہ جو خوش ہونا ہے یہ نصیبوں کی بات ہے, تو اب جو ہے خوش ہونا آپ سیکھ بھی سکتے ہیں. دنیا میں ایکسپرٹس ہیں جو کہ آپ کو پریکٹیکل طریقے بتا سکتے ہیں کہ کیسے اپنے موڈ اور مزاج کو آپ بہتر رکھ سکتے ہیں. بس سمپل سی بات یہ ہے کہ جو بندہ روزانہ واک کرتا ہے آپ اس سے پوچھ کے دیکھ لیجئے کہ وہ خوشی کی کیفیت کو بھی محسوس کر رہا ہوتا ہے. ایسا بندہ آپ کو نہیں ملے گا جو ریگولر واک بھی کرتا ہو اور بڑا دکھی ٹائپ ہو, دکھی پریم نگری. تو یہ ایک میں بات بتا رہا ہوں. پھر کھانے پینے میں اگر لوگ احتیاط برتیں تو موڈ اور مزاج بہت اچھا ہے. اب مجھے بتائیے اس میں بھی کوئی شک ہے کہ اگر ہم اپنے تعلقات کو سنوار کے رکھیں اور دوسروں کی جان کے درپے نہ رہیں تو ہمارا اور دوسروں کا موڈ نسبتاً اچھا ہوگا. اور اگر ہم تھوڑا ہنسنے ہنسانے کا اہتمام کر لیں اور کوئی ایسے مواقع تلاش کر لیں جس میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ دل کی باتیں بغیر کسی خوف کے کر سکیں تو کیا مشکل ہوگا. اور یہ سب ہم بہت آسانی سے کر سکتے ہیں. اس کے لیے یہ انمول چیزیں ہیں, یہ بازار میں نہیں بکتی, یہ انمول ہیں, لیکن یہ موتی جو بکھرے ہوئے ہیں ہم ان کو اکٹھے کر سکتے ہیں. ڈاکٹر یہ بتائیے گا کہ آپ کی ٹریننگ یہاں پہ منیاپولس میں کب ختم ہو رہی ہے, اور مزید جو ہے آپ کا کیا پروگرام ہے, اور پھر انشاءاللہ پاکستان آپ کی آمد کب تک متوقع ہے؟ آج جمعے کا دن ہے, اس وقت صبح 10:15 بجے تقریباً ہم بات کر رہے ہیں, اور آج رات 8 بجے یہاں سے منیاپولس ایئرپورٹ سے فلائٹ ہے جو شکاگو جائے گی. انشاءاللہ کوئی 10 بجے یہ فلائٹ شکاگو پہنچے گی, اور وہاں ہم پھر ہوٹل میں چیک ان کریں گے اور ایک دن ہم شکاگو میں گزاریں گے, اور ٹھیک 24 گھنٹے کے بعد رات کو 10 بجے شکاگو سے فلائٹ ہوگی ٹرکش ایئر لائن کی جو کہ استنبول جائے گی. اور 28 تاریخ کو آپ سمجھیں کہ شام 4 بجے ہم پہنچیں گے جہاں ہمارا کوئی 2-2.5 دن کا قیام ہے. اور 30 تاریخ کو 8 بجے پھر ہم ٹرکش ایئر لائن سے استنبول سے لاہور انشاءاللہ پہنچیں گے. یہاں پاکستان میں لوکل ٹائم جو ہوگا اس وقت 3:30 بجے. تو یوں آپ سمجھے کہ 31 مئی کو
वेरी अर्ली इन द मॉर्निंग हम वापस अपने मुल्क में होंगे, और मैं बहुत मिस कर रहा हूँ, अपने घर को बहुत मिस कर रहा हूँ, मैं अपने इर्द गिर्द के माहौल को बहुत मिस कर रहा हूँ, आप सब लोगों को एक रूटीन सी बनी होती है ना, वहाँ वॉक्स करना, इकट्ठे बातें करना, और सारा दिन जो है गोल सेटिंग करना और हंसते खेलते रहना, लतीफे सुनना सुनाना, तो ये इन सब चीजों को मैं मिस कर रहा हूँ। खाने पीने की भी कुछ चीजों को मिस कर रहा हूँ, क्योंकि हर चीज को पहले सूंघ के देखना पड़ता है कि ये हम खा सकते हैं कि नहीं, पूछना जरूर पड़ता है, पूछे बगैर मसले होते हैं, तो पूछना पड़ता है कि इस चीज में ये तो नहीं है या इस चीज में वो तो नहीं है। और लेकिन यह है कि जो बाजार से चीजें इंग्रेडिएंट्स सारे लिखे होते हैं, अगर आप एक दफा पढ़ लें तो फिर आपको कोई दिक्कत इस मामले में नहीं होती। डॉक्टर साहब, इट्स ग्रेट टॉकिंग टू यू, बहुत अच्छा लगा, बहुत मज़ा आया आपके साथ। हमारी भी ट्रेनिंग का जो आपका सारा सिलसिला चल रहा है उसमें हम भी शामिल हो गए, और जो बाकी आपका सफ़र है, पाकिस्तान वापसी का जो सफ़र है, आज आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाएगी। मिनियापोलिस से आप शिकागो चले जाएंगे, शिकागो में रुकने के बाद आप वहाँ पे इस्तांबुल आएंगे और फिर इंशाल्लाह पाकिस्तान आएंगे। तो हम दुआ करते हैं कि आपका सफ़र बाकी वाला भी बहुत ही अच्छा गुजरे, अच्छी यादें, अच्छी ट्रेनिंग, अच्छी मालूमात लेकर आप वतन वापस पहुँचें। हम आपको खुशामदीद कहने के लिए यहाँ पर जो है मौजूद हैं, और हम भी आपको बहुत मिस कर रहे हैं। तो अपना बहुत ख्याल रखिएगा। वंस अगेन इट वाज ग्रेट टॉकिंग टू यू। और तलहा, थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी, अपना बहुत ख्याल अल्लाह जल्दी आप ओके। अल्लाह हाफिज़ डॉक्टर सदाकत। अल्लाह। सो नाजरीन, आज के प्रोग्राम में मेरा ख्याल है आपने भी हमें ज्वाइन किया, और जो है डॉक्टर साहब की बातें जो हैं आपने भी खूब एंजॉय की। बिल्कुल, डॉक्टर साहब की बातें हमेशा ही ऐसी होती हैं कि जो बड़ी इंटरेस्टिंग भी होती हैं और बड़ी सीखने वाली भी होती हैं, और मैं उनकी बात बड़ी वो ध्यान से सुन रहा था जैसे वो सर बता रहे थे। और डॉक्टर साहब, मुझे लगता है कि डॉक्टर साहब को यहाँ उनको ट्रेनिंग करवानी चाहिए, वो जो गए हैं तो मेरा ख्याल सर को जी भी इंजॉय करनी चाहिए क्योंकि जितना माशाल्लाह सर का तजुर्बा है और जितना उनके पास नॉलेज है, तो हम तो बड़े लकी हैं कि हम उनकी ट्रेनिंग से मुस्तफीद हो रहे हैं। और बिल्कुल अभी सर आएंगे तो कुछ ना कुछ तो सर मज़ीद लेके आएंगे जो हम उनसे मज़ीद ले सकेंगे, और इन टर्म्स ऑफ नॉलेज और इन टर्म्स ऑफ एक्सपीरियंस जो वो वहाँ पे अभी इन्होंने इन दिनों में वहाँ पे किया है, क्योंकि इंसान अपने इर्द गिर्द के भी माहौल से डॉक्टर साहब बड़ा सीखता है कि अब वो लोग कहाँ पे हैं, हम लोग कहाँ पे हैं, क्या डिफरेंसेस हैं, किन चीज़ों को हम मज़ीद आगे लेके चल सकते हैं। सर इट वेरी राइट। असल में बात ये है कि डॉक्टर सदाकत के अक्सर विज़िट करते रहते हैं और USA जाते रहते हैं, और ये सिलसिला बहुत पुराना है। जब उन्होंने हेज़लडन में अपनी एडिक्शन ट्रीटमेंट का ट्रेनिंग प्रोग्राम किया और वहाँ से आगाज़ किया, दैट इज़ हिज आल्मा मैटर, और जो कि अभी भी उन्होंने विज़िट किया है, और ये ट्रेनिंग जो है उनकी बदस्तूर चलती रहती है। मगर आपने बिल्कुल सही कहा कि अपने माहौल से इंसान सीखता है। बीइंग इन स्टेट्स, बीइंग इन USA, that's an advanced country and it is hub of knowledge, so obviously he will bring back more enriched experience, but because he always says that readers are leaders, exactly, so he keeps on reading। और ये जो ट्रेनर्स हैं, दुनिया भर के जो बेहतरीन ट्रेनर्स हैं, उनकी बुक्स वो पढ़ते रहते हैं। सो दिस अमेलगम, ये जो इसका एक सारी चीज़ों का मिलजुल के इफेक्ट होता है, certainly we are very pleased and we are very fortunate to have Dr. Sadakat Ali leading us from the front as CEO of the Willing Ways, as mentors also, as our mentor, as the CEO of Sadakat Clinic, and also taking care of Diabetic Institute Pakistan. So it's all very great. It's definitely great. It's a pleasure to have you here. Thank you sir। और मैं सर ये भी बताना चाहूँगा कि आज प्रोग्राम में जैसे थोड़ा कम बोला क्योंकि अभी नाक के ऑपरेशन के बाद मैं अब रिकवरी में जा रहा हूँ, और आज के प्रोग्राम में भी आने का मकसद ये था कि मैं देख सकूँ कि मैं कितना एनर्जी के साथ बोल सकता हूँ और मेरी रिकवरी किस लेवल पे है, क्योंकि पिछले 2 प्रोग्राम्स में नहीं कर सका बिकॉज मैं हॉस्पिटलाइज था, लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं रिकवरी में दिन ब दिन आगे चल रहा हूँ, बड़ी अच्छे से मेरी रिकवरी हो रही है। लेकिन डॉक्टर्स ने अभी कुछ परहेज का कहा हुआ, इसलिए मैं आज के प्रोग्राम में
देखना चाह रहा था कि मैं कितनी एनर्जी से चल सकता हूँ और इतना प्रोग्राम कर सकता हूँ। तो मेरे ख्याल है इंशाल्लाह इस दफ़ा मैं लाइव प्रोग्राम ही करूँगा और तब तक मैं काफ़ी बेहतर हो चुका हूँगा। तो बस ये है कि आप मेरा प्रोग्राम ज़रूर देखिएगा। दोबारा से एडिक्शन प्रिवेंशन पे मैं आपके साथ लाइव प्रोग्राम किया करूँगा जैसे पहले करता था और इंशाल्लाह आपको वो सारी ट्रिक्स सिखा दिए जाएंगे, वो सारी मालूमात दे दी जाएगी कि आप नशे पे लगे हैं। थैंक यू वेरी मच तलहा, आई विश यू वेरी ऑल द बेस्ट। और मेरा ख्याल है हमारे जितने भी सुनने वाले हैं, देखने वाले हैं, उन्होंने भी आपके लाइव जो है प्रोग्राम्स में मिस किया। हमारी दुआ है कि आप हमेशा सदा सेहतमंद रहें और यू यंग मैन, सो यू नो गेटिंग बेटर, रिक्यूपरेटिंग इज नॉट अ प्रॉब्लम। नाज़रीन, थैंक यू वेरी मच, इट वाज प्लेजर हैविंग यू हियर। आप लोगों को यहाँ पर डॉक्टर सदाकत अली से बातचीत करने में और यू आस्क्ड इट में बहुत अच्छा रहा। आप लोगों से आज आपके मैसेज जो है हम शामिल नहीं कर सके, मगर प्रॉबेबली अगले प्रोग्राम को फ्राइडे को डॉक्टर सदाकत भी हमारे साथ होंगे और हम वहीं से सिलसिला जोड़ेंगे पाकिस्तान में जैसे हम पहले कर रहे थे। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़। इसमें तो नहीं थी आवाज की डिस्टॉर्शन आई? नहीं, वो पहले जो मसला था फिर वो हल हो गया। क्या मसला क्या था यार? स्काइप का मसला नहीं था, इतना मुझे श्योर है। नहीं ऐसा तो नहीं था, डिलेस तो नहीं हो रहा था। वो कुछ इशू हो सकता है लेकिन हाँ हाँ मेरी आवाज डबल जा रही ये हो सकता है कि वो फिर ये हुआ स्पीकर पे सुन रहे हो लैपटॉप देख रहे तो फिर ये हो रहा होगा कि स्पीकर से हवा निकल रही है वो लैपटॉप पे जा रही होगी। लैपटॉप का माइक बंद नहीं होगा, लैपटॉप का माइक बंद होगा। बस उनसे ਜਿਹੜਾ प्रोग्राम हाँ तो उन्होंने भी कोई हल कर दो ना, साथ साथ का किवें करोगे? ਉੱਥੇ ਵੀ ਜੇ 1% ਆਪਣਾ ਮਿਸਫਰਤ ਹੋਣਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੰਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੁਝ ਲਗਾ ਦੇਣਾ। यही है कि आराम से पीछे से इस तरीके से जाके दुकान पे जाके, लेकिन ये कि जब वो 1% है ਤੇ ਉਹ ਫਿਰ